अस्सलाम वालेकुम नाजरीन शाम 7 बजे तो कशर खबरनामे हेत बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हंद तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खास खबरन पे जम्मू कश्मीर मज गोडनिक फिर हकैकन पे मबनी हदबंदी मुकम्मल इंतखाब अमल मज अन इलेक्शन कमीशन काम जम्मू कश्मीर इंतजामिया पूरे पे तैयार मनोज सिन्हा श्रीनगर में PDP तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस में सांझ शुपियान जड़ पे हवाले साफ शफाफ तहकीकात जरूरी महबूबा मुफ्ती तो रेलवे कॉलोनी नवगाम के लोगों तरफ आज दोम दह महकमे बिजली खिलाफ एहजाज महकमस खिलाफ नारेबाजी इंसाफ फराहम करने मुजाहरीनो मांग तो नाजरीन पेश खबरन हंद तफसील LG मनोज सिन्हान ये आज श्रीनगर मज लिटरली महलस दस तुल तब तमो तकरीब दौरान वोनमुत जम्मू कश्मीर पत काल पे अदबस पोचर दिनस मज पन अलग पहचान तो अमि सरजमीन आज तम कया अदीब कलमकार गोनमात तो बुजुर्गन जन्म दुतमुत यिंद कलाम आज त लूकन हिंजन जबान पे LG मनोज सिन्हान अत मौके पे वोनमुत यदवे पतमें कैंसन दहलन दौरान नौ माहौल तैयार करनो आमुत यम सत भाईचार जख वोत ताहम वरी 2019 मज वजीर अजम सद तरफ निना आमत तवारीखी फैसले पत दुबार जम्मू कश्मीर हुंद सह मिलचार तो भाईचार कायम करनस मज आसानी सपजमुस युस लूकन रोवमुत ओस। कभी साया है कभी धूप मुकद्दर मेरा, कभी साया है कभी धूप मुकद्दर मेरा, होता रहता है यूं ही कर्ज बराबर मेरा, टूट जाते हैं कभी मेरे किनारे मुझ में, टूट जाते हैं कभी मेरे किनारे मुझ में, डूब जाता है कभी मुझ में समुंदर में। एक लंबे समय तक जम्मू कश्मीर शिक्षा और बौद्धिक प्रेरणा का केंद्र रहा है। जो जगह परंपरा का ऊर्जा क्षेत्र होता है वहां अगर ज्ञान विचार और कल्पना शक्ति पर प्रहार होता है तो इसका सीधा मतलब है कि दुनिया को देखने का दरवाजा बंद हो जाता है। दुर्भाग्य से जम्मू कश्मीर में भी कुछ ऐसा ही हुआ। लंबे समय तक, कई दशकों तक एक ऐसा वातावरण बना जिसने विकास और विचार, डेवलपमेंट एंड थिंकिंग दोनों के प्रवाह को रोक दिया। मुझे लगता है कि भारत के सम्माननीय प्रधानमंत्री की दृढ़ इच्छा शक्ति ने अगस्त 2019 में एक अद्भुत फैसला हुआ और मैं कह सकता हूं कि संस्कृति के अनमोल माध्यम कला, साहित्य, सिनेमा, संगीत फिर से जीवंत होने लगे। डल के किनारे आयोजित कुमायूं लिटरेरी फेस्टिवल में आज मैं सभी सम्मानित राइटर्स, थिंकर्स, कलाकार, फिल्म जगत से जुड़े प्रबुद्ध जन जनूबी कश्मीर हिंद शुपियनस मज ये रात पुलिस तरफ हाइब्रिड मिलिटेंट गिरफ्तार करने पत आज एनकाउंटरस दौरान मार सपदनुक दाव कोर तब श्रीनगर मज आज PDP तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस सांझ करना आमुत यथ दौरान पार्टी सदर महबूबा मुफ्ती पुलिस बयानस पे सवाल खड़ा करान वोन अमि वाकु गछ तहकीकात करने युन यिल जन महबूबा मुफ्ती हलाकतन हवाले खदशातन हुंद इजहार करान वोन अकिस मुनजम साजिश तहत आम लूक गोलिन हिंद निशान बनावने यिवान। कि जो हालात है वो दिन ब दिन ख़राब होते जा रहे हैं, चाहे वो हमारे कश्मीरी पंडित भाई की मौत का सवाल हो जिसने बहुत ही मुश्किल हालात में कश्मीर में रुकने का फ़ैसला किया, यहाँ के लोगों के साथ जीने मरने का फ़ैसला किया, और उसके साथ जो दो यूपी से जो दो मजदूर लोग उनको मार दिया गया। और उससे भी बड़ी बात यह है कि हाइब्रिड के नाम पे इमरान गनाई एक आदमी को पकड़ा गया
اور اس کے بعد یہ بتایا گیا کہ سیکورٹی کے اندر اس کو ملیٹنٹوں نے مار دیا. تو اگر سیکورٹی کے اندر رہ کے, کسٹڈی کے اندر رہ کے ملیٹنٹ کسی کو مار سکتا ہے تو مجھے یہ بتائیے عام انسانوں کا کیا حال ہو سکتا ہے. تو ہم اس کی مذمت کرتے ہیں جو ہمارا کشمیری پنڈت مارا گیا, چاہے جو مزدور مارے گئے اس کی مذمت کرتے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں یہ جو عمران گنائی جس کو ہائیبرڈ ملیٹنٹ کے شک پہ پکڑ کے کسٹڈی کے اندر یہ بتایا گیا کہ اس کو ملیٹنٹوں نے مارا, اس کا انویسٹیگیشن ہونا چاہیے. یہ پتہ ہونا چاہیے کہ بھئی یہ واقعہ کیا ہوا, کیا واقعی پولیس کسٹڈی کے اندر ملیٹنٹ اندر گھس کے کسٹڈی میں آدمی کو مار سکتا ہے. کہیں یہ خدا نہ خواستہ جو ایلیگیشنز لگ رہے ہیں یہ کیچ اینڈ کل پالیسی تو نہیں ہے, کیونکہ یہ پالیسی پنجاب میں بھی استعمال کی گئی تھی. اس کی وہاں بھی ایلیگیشنز ہیں کہ لڑکوں کو پکڑ کے اور اس کے بعد ان کو کسٹڈی میں یہ ایلیگیشن ہوتا تھا کہ ان کو جی مار دیا کسی نے, پر کون مارتا ہے اس کے بارے میں انویسٹیگیشن ہونا چاہیے. اور ہمیں یہ بھی خدشہ ہے کہ جو گجرات کے الیکشن نزدیک آئیں گے, ہماچل کے الیکشن نزدیک آئیں گے, یہاں اس قسم کا جو ہے ماحول اور بھی بگاڑا جائے گا, تاکہ جو ہندو مسلم کا کھیل بی جے پی کھیل رہی ہے ان کو زیادہ اس کو ایکسپلائٹ کرنے کا موقع ملے. ریلوے کالنی نوگام کے لوکو طرف آز دویمہ دہ تہ احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت, یتھ دوران احتجاجس من شامل زنہ محکمہ بجلی خلاف نعرہ بازی کران. احتجاجس من شامل زنیو طرف ونہ آمت یت بجلی ہز یہ گھے کن لوک مشکلن مز ہینہ آئی تت سمارٹ میٹر نصب کرنس حوالہ محکمہ طرف قدم تلنہ آمت, یم ست بستی مز روزن ول لوک آولنس مز ہینہ آئی. احتجاجس من شامل لوکو طرف LG انتظامیہ منگ کرنا آمت زِ اتھ معاملس کن گژھِ زون دنہ یُن یُتھ زن لوکن بتھن ول مشکل دور کرنے ین. ہم ناوگام ریلوے کالج سری نگر سے بول رہے ہیں. ہمارا یہاں پہ ایک ہی ڈیمانڈ ہے, جیسے آپ پہلے بھی ہمارے پاس JK چینل کے ہم بہت زیادہ شکر گزار ہیں, انہوں نے پہلے بھی اپنا قیمتی ٹائم ہمارے لیے نکالا. ہم 3 مہینے سے نہیں 6 مہینے سے ہم اسی مسئلے میں ہیں, یہ سمارٹ میٹرز کو یہاں پہ لگانا چاہتے ہیں. ہم ان سے کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہمارا ایریا ہے یہ پورا کا پورا جو ہے بلو لائن سے بلانگ کرتا ہے, یہاں پہ سارے مزدور طبقے سے بلانگ کر رہے ہیں. ہم سمارٹ میٹرز کو لگانے نہیں دیتے, کیوں؟ ہمیں پتہ ہے ہر کسی کو بولتے ہیں نا کٹ یور کوٹ اکارڈنگ ٹو یور کلوتھ, ہم نہیں دے سکتے ہیں اتنی بل. اور جبکہ ہمارا اپنا پاور ہے, ہمارا سب کچھ اپنا ہے, ہم کشمیریوں پہ کیوں کبھی ظلم ہے؟ سارا ظلم ہم کشمیریوں پہ ہی ہو رہا ہے, ہم اس کو لگانے نہیں دیں گے. یہی بات ہم پرسوں سے کہہ رہے ہیں, 6 مہینے سے کہہ رہے ہیں. کل بھی آئے, کل سے 3 دن سے ہماری بجلی کٹ ہے. ہمارے بچوں کے ایگزام چل رہے ہیں, بچے پڑھ نہیں پا رہے ہیں, 3 دن سے بجلی بند ہے. کوئی بیمار ہے وہ آکسیجن پہ, اس کی وجہ سے بھی بند ہے. آج بچوں کے ایگزاموں کا سیشن ہے, یہ آپ کو بھی پتا ہے اکتوبر سیشن ایگزامز کا ہوتا ہے. تو ہماری بجلی بند ہے, نہ ہمارا کچھ پانی بھی نہیں ہے, ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. سمارٹ میٹرز کی وجہ سے بند ہے کہ سمارٹ میٹرز, مگر ہم سمارٹ میٹرز کو افورڈ نہیں کر سکتے ہیں اس کا بل. اگر پاور بھی ہمارا ہے, سب کچھ ہمارا اپنا کشمیر کا, اتنا ظلم کشمیر میں کیوں؟ یہ نوگام اتنا بڑا ایریا ہے, یہ جان بوجھ کے اسی کالنی کو کیوں ٹارگیٹ کر رہے ہیں؟ یہاں سے باقی محلے ہیں, DDC کنڈیٹ کا مولا ہے, وہ بھی تو نہیں, اس میں بھی تو نہیں لگے ہیں سمارٹ میٹرز. یہاں دوسرا بنپور ہے, اس میں سمارٹ میٹرز, صرف اسی کالنی کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں ہر بار. جبکہ ہم اتھارٹی کے پاس بھی گئے ہیں, یہ ہمارے پاس FIR بھی لکھا ہوا ہے پولیس کے پاس, کیونکہ یہ ہمارے پاس حملے کے لیے آ رہے تھے. پرسوں کل ہمارے پاس ایک میڈم آئی تھی پرسوں PDD کی, تو اس نے ہم سے ایک کمٹمنٹ کی ہے, اس نے ہمارے ساتھ کی ہے پرسوں کہ آپ میٹر لگانے نہیں دیں گے. ہم نے بولا میم آپ سروے کریے, DC صاحب کو لائیے, ہم بتائیں گے ہم یہاں غریب طبقے سے بلانگ کر رہے ہیں. اس میڈم نے ہم کو کیا کہا, اس میڈم نے ہمیں کہا پھر کیا چاہتے ہو؟ ہم نے بولا آپ میٹر اٹھاؤ. بولا پھر ہم آپ کے ساتھ کمٹمنٹ کریں گے, ہم آپ کے 2800 روپے منتھلی چارج رکھیں گے. ہم نے بولا 2800 کوئی انصاف نہیں ہے, آپ فلیٹ ریٹ کیجیے. فلیٹ ریٹ ہے 1400, 500, 600, اس حساب سے کریے. یا وہ بھی نہیں, آپ راشن کارڈ کے حساب سے لگائیے, جو بلو پاورٹی لائن سے اس کو ایک رکھیے, دوسرے کو ملازم کو ایک رکھیے. یہاں کوئی ملازم آپ کو ملے گا نہیں میکسیمم. تو انہوں نے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی ہے کہ ہم آپ کو میٹر اٹھائیں گے, آپ مشورہ کرنا, ہم 2800 منتھلی لے لیں گے. ہم نے بولا 2800 زیادہ
ज्यादा है। कल वो आई थी उनकी टीम, बोला आपने क्या मशवरा किया? हमने बोला मैडम मशवरा वही है, आप मीटर्स को उठाइए, हमें फ्लड रेट लगा दीजिए यहाँ पे, चाहे आप 500 लगाए चाहे आप 800 लगाए, वही लगाए, 1500 तक भी 1000 तक भी हम देने के लिए तैयार है। डिमांड सुनिए ना सर। फिर वो मैडम आई कल, बोला आपने क्या मशवरा किया? हमने उनको सारा मशवरा सुनाया, मगर उसके बावजूद भी उन्होंने कभी पुलिस की धमकियां मिल रही है हमें, कभी कुछ ना पावर 3 दिन से ना हमें बिजली है ना हमें हमारे पास कोई पानी है, कुछ नहीं। घरों में भी हम सेफ नहीं, क्यों बोलते हैं हम रात को। अब यहाँ पे हमारी यहाँ रेलवे कॉलोनी, ये हाउसिंग कॉलोनी यहाँ से अंदर से जाती है। एक कुलगाम का एक बंदा यहाँ रहने के लिए आया है, ही इज नॉट ए परमानेंट रेजिडेंट ऑफ दिस कॉलोनी। उसकी बीवी धमका रही है, मैं कोई ऑफिशियल बंदी हूँ। वो यहाँ पे हमें मारपीट के लिए आ गई, मुझे भी उसने खुद मारा। मगल शहरस पे ये मौसमी तब्दीली दौरान रात शुपियनस तो पुंछस दरमियान कई जायन पे शीन पे तत ताज़ शीन पेन सत वत पे गाड़िन हुंद युन गछुन तस हदस तम मुतासर सपदमुत ये जन शुपियनस मज दरमाद ड्राइवरों तो मुसाफिरों तरफ वन आव अचानक वत पे रकन सपदन कन तम मुश्किल मज हेन आमत तो ये इंतजामिया तरफ वत पे ट्रैफिक निज़ाम बहाल करने सवाल कोशिश जारी तत दरमाद लूकों तरफ इंतजामिया मांग करना आमज तीन मुश्किल दूर करने सवाल गसन संजीद कदम तुलन यीन युत जन तिमन मजीद मुश्किल वत अंदर तुलन पेन। मेरा नाम मोहम्मद फारूक है, मैं डिस्ट्रिक्ट पूंछ करेले हूँ। हम श्रीनगर हॉस्पिटल में गए हुए थे, लेकिन यहाँ से कल से हम इधर बंद हैं। ये हमारे बुजुर्ग हैं, ये बीमार हैं, ये इलाज करके घर भेजे हैं। इनको ऑपरेशन होना था लेकिन नहीं हुआ, ये अब घर जाना था, लेकिन अब घर हमें 2 दिन से यहाँ नहीं छोड़ रहे हैं। अब प्लीज़ हमारे मेहरबानी करके हमें घर जाने की इजाज़त दीजिए। तो सर हमें 2 दिन हो गए यहाँ पे फंसे हुए। तो सर अभी ट्रैफिक वालों पे ट्रैफिक रोक के रखी है सर, वहाँ से पेशाने से गाड़ी छोड़ रहे हैं सर, वहाँ से ट्रैफिक आ रही है लेकिन इस तरफ से नहीं छोड़ रहे सर। हमें किस बात का यहाँ पे रुका सर, कोई जवाब तो देने वाला है नहीं है। वो तो सर काफ़ी गाड़ियाँ ये पूछें कहाँ से, वो तोड़ सुरन कोट से हैं सर अभी तक, लेकिन यहाँ से क्यों नहीं छोड़े सर? हमें कौन सा यहाँ पे अजाब है सर, हमें कौन सी यहाँ पे परेशानी, हमने कौन सा गुनाह। नाजरीन कोशिश खबर नाम जारी ये निमो तिजारती वक्फ।